सचवाला जी, मैं पूछूं क्या आजाद भाई, आवाज बहुत आ रही है वहां से। हेलो, हाँ सचवाला साहब, मेरा ये सवाल है, आपके जरा विस्तार से आपके क्वालिफिकेशंस बताइए क्या है शुरू से। जैसा कि भाई कोई जब जॉब के लिए जाता, कोई इंटरव्यू के लिए जाता, या कोई जो है अपना विकिपीडिया पे अपने बारे में लिखाना चाहता, कोई आर्टिकल, कोई एक सेलिब्रिटी, क्योंकि आपके ऊपर देखिए अभी आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं, लोग आपसे बात करना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं, और आप एक माने हुए स्कॉलर है इस्लाम के। तो मैं चाहता हूं कि आपके हॉबीज तो वो तो हम देख चुके हैं कि आपकी कैलीग्राफी कितनी उम्दा है, उम्दा कैलीग्राफी है। उसके अपार्ट फ्रॉम दैट आपके जो है आपके क्वालिफिकेशंस क्या है, जरा उस पर थोड़ा थोड़ा बोल सकते हैं क्या दर्शकों को। खैर ठीक है, मैंने क्वालिफिकेशन जो भी है वो मेरे नज़दीक उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं है। मैं अपने आप को एक तालिब इल्म ही समझता हूँ। अब रही बात कागज़ की या डिग्री की, वो इस तरह से कि मैंने 10 साल की उम्र में कुरान हिफ्ज़ किया। उसके बाद मेरे वालिद साहब ने मुझे मेरे शहर की जो अरबी जामिया है उसमें दाखिला दिलवाया। वहाँ से मैंने आलमियत का कोर्स किया। जी जी जी। और उससे पहले मैंने तजवीद का एक उसकी जामिया में जो है एक एग्ज़ाम होता है, मैंने सचवाला जी, तो वो एक एग्ज़ाम मिनट दिया। सचवाला जी एक सेकंड, आप पहले ना 10 साल की उम्र में हाफिज बन गए थे, उसके जी, बाद आप जो है उसके बाद तजवीद जो का इम्तिहान दिया मैं। तजवीद नहीं, क्योंकि कुछ ऐसे आते हैं उनको तो तजवीद का मतलब भी नहीं मालूम है, तो तजवीद का आपने इम्तिहान दिया, तो आपके पास तजवीद की भी एक सर्टिफिकेट है, मैं समझ रहा हूँ। हाँ जी हाँ। उसके बाद फिर आलमियत का जी। कोर्स किया मैंने। हम्म, उसके बाद एक और यूनिवर्सिटी है, वहाँ से बैचलर ऑफ ओरिएंटल लैंग्वेजेस के नाम से एक और जो है डिग्री मैंने ली, लेकिन वो आजकल जो है वो उसका वजूद नहीं है। वो हमारे अच्छा, वतन में हुआ करता था। ओके, बैचलर इन ओरिएंटल और लैंग्वेज, ओके। लगभग मेरी उम्र 16 साल थी, तो मैं अपने शहर से सऊदी अरब के लिए मेरा सिलेक्शन हुआ क़िरात और हिफ्ज़ के उन्वान से। वो मक्का में जो है एक आलमी मुकाबले क़िरात और हिफ्ज़ होता है, उसमें मैं पार्टिसिपेट किया था अपने शहर को की नुमाइंदगी करते हुए। तो वहाँ मुझे कोई नुमाया मुकाम तो हासिल नहीं हुआ, अलबत्ता मुझे कई एनकरेजियस प्राइजेस मिले, जिसमें एक ब्रीफ केस मिला, एक जो है टेप रिकॉर्डर मिला, और मुझे सर्टिफिकेट मिली। 1 मीटर गिलाफ काबा मिला जो 1 साल तक काबा पर होता है, और एक स्पेशल घड़ी मिली, और एक क़िबला नुमा जानिमाज़ मिली, और 1600 रियाल मिले। और एक सर्टिफिकेट है जो उसमें हर पार्टिसिपेंट को दिया जाता है, और उसके साथ साथ हमको जितने पार्टिसिपेंट थे उन सबको दुखूल काबा का जो है मौका मिलता है। तो मैं भी जो है मुझे ये मौका मिला था कि मैं काबे के अंदर गया और 6 रकअत नमाज पढ़ा था। अच्छा, काबे के अंदर आपने 6 रकात नमाज, ओके। काबे के अंदर। तो लगभग हमारा 1 महीने का जो है टूर था, जिसमें 21 दिन हम मक्का इंटरकॉन्टिनेंटल होटल में थे। उसके बाद 7 दिन हम मदीना में थे, और फिर हम वापस मैं अपने शहर आ गया। तो उसके दूसरे साल जो है मैं जॉब के लिए फिर सऊदी अरब गया। वहाँ लगभग 21 साल में मुलाजिमत करता रहा एक ही कंपनी में। वहाँ मुझे बहुत से जो अरब उलमा हैं, जिनमें खलीज के जो गल्फ़ के जो है जो उलमा होते हैं, और फिर इजिप्शियन हैं, सीरियन हैं, और कुछ इराक़ी उलमा हैं, और यमनी उलमा, उनसे जो है मेरी मुलाकातें होती थी, क्योंकि मैं अरबी बोलता था। तो इस एतबार से जो है उनके यहाँ मेरा जाना आना, फिर जो है जो अरबी उम्महातुल कुतुब कहलाती हैं, जिन्हें अ, असल अरबी ज़बान की जो है किताबें कहा जाता है, तो वो किताबें पढ़ने का भी मौका मिला। वो इसको और क्या बोलते हैं, वो असल के अरबी किताब, वो
نہیں، اس میں جو ہے تفسیر کی جو ہے کتابیں ہیں، اوکے اور حدیث کا جو ذخیرہ ہے، جس میں بخاری، مسلم، ترمذی، نسائی، ابو داؤد، ابن ماجہ وغیرہ، اور پھر عقائد کی جو ہے ایک عنوان سے اور بھی کتابیں ہوتی ہیں. اور تفسیر میں جو ہے وہ تفسیر بیضاوی ہے، مدارک ہے، اور جلالین ہیں، ابن کثیر وغیرہ. تو یہ تو خیر مطالعہ میرا ہوتا تھا، ساتھ ہی ساتھ ان علماء سے، ان اہل علم حضرات کے ساتھ میرا کافی وقت گزرتا. اور میری 31 سالہ سعودی عرب کے قیام میں مجھے لگ بھگ 6.5 سال ایک میرے علاقے کی ایک جامع مسجد جہاں پر جمعہ ہوا کرتا تھا، تو اس میں امامت اور خطابت کا بھی موقع ملا. اگرچہ کہ یہ میرا جاب نہیں تھا، میں اس کام پہ نہیں گیا تھا، میں تو ایک جو ہے پرائیویٹ کمپنی میں جو ہے جاب کرتا تھا. وہاں میرا کام کچھ اور تھا، لیکن کیونکہ وہ ہم انڈسٹریل سٹی میں ہوتے تھے، تو وہ انڈسٹریل اسٹیٹ کی جو مسجد ہے، گورنمنٹ کی جو مسجد ہے، تو اس مسجد کے جو امام تھے، سعودی تھے، ان سے میری دوستی ہو گئی بہت اچھی. تو میری فیملی جب واپس آ گئی انڈیا، تو میں جب بیچلر جو ہے رہتا تھا، تو انہوں نے کہا کہ بھئی تم اس مسجد ہی میں آ جاؤ، یہیں پر ایک امام کے لیے جو ہے ایک چھوٹا سا فلیٹ بنا ہوتا ہے مسجد سے جو ہے ایڈجسنٹ. تو اس میں ایک روم ہوتا، ایک کچن، ٹوائلٹ وغیرہ ایسا اس طرح سے. تو میرا قیام وہاں ہوتا تھا. تو اسپیشلی تھرسڈے اور فرائیڈے، یعنی مطلب ویکینڈ میں بہت سے اہل علم میرے فلیٹ میں آتے، وہاں پر جو ہے ہم کچھ چائے وغیرہ کا انتظام ہوتا، اور پھر جو ہے اس طرح سے اسنیکس وغیرہ. تو کافی دیر تک ہماری بیٹھک ہوتی، کئی گھنٹوں ہم بیٹھتے، اور جو ہے کئی جو ہے ٹاپک پر ہماری گفتگو ہوتی. تو ان کے ساتھ رہتے ہوئے، ان کی صحبت میں مجھے بہت کچھ سیکھنے سمجھنے کا موقع ملا. یہ میرے لیے بہت اہم ہے. تو یہ میری سچوالا زندگی کا جی، جو ہے. جی سچوالا جی، اتنے سب کے باوجود آپ اپنے آپ کو طالب علم بول رہے ہیں، اور مجھے تعجب ہوتا ہے کہ اکا دکا کبھی ایک کچھ پڑھتے نہیں لکھتے نہیں، وہ اپنے آپ کو جاہل جو ہے اپنے آپ کو طالب علم بولتے ہیں. مطلب آپ اتنا سب جان کے بھی، مطلب جسٹ تھنک آف اٹ. میں ابھی اس وقت مخاطب ہوں اپنے کراؤڈ سے، مطلب جو لوگ دیکھ رہے ہیں ویورز سے، میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں. دیکھیے 10 سال کی عمر میں سچوالا جی نے حافظ قرآن تھے، پورے حافظ قرآن بنے وہ. پھر تجوید کا امتحان دیے انہوں نے، پھر اس کے بعد انہوں نے اورینٹل لینگویج کچھ بیچلرز کیا ہے کچھ اورینٹل لینگویج میں. عربی تھا کیا وہ سچوالا جی؟ قرآن سر، جی جی. دیکھیے ڈگری کے حساب سے اگر بات کریں تو سچوالا سر حافظ بھی ہے، عالم بھی ہے، جی جی اور اس کے بعد کئی کتابیں پڑھ کر وہ جانکار بھی ہے، اسلامک جی جی. اسکالر کے ساتھ ان نہیں کی میرا سوال یہ ہے، سالوں میں ان کی صحبت بھی ہے. تو ان کو آزاد بھائی، ڈگریاں چلتی ہے نا، تو یہ ان سے کہہ سکتے ہیں ہم کہ نہیں عالم آزاد بھی ہے اور بھائی، حافظ بھی ہے ڈگری کے ساتھ. جی آزاد بھائی میں جو ہے میرا یہ ہے، دیکھیے کہ ایک جگہ ہے جو آدمی اتنے کوالیفیکیشنز کے ساتھ ہے، تو میں درشکوں سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اتنے کوالیفائڈ آدمی کے سامنے ابھی کوئی ایک آیا تھا، ایک مطلب ایک بدتمیز آدمی آیا تھا جس کو جاہل بولنا چاہیے، تو سچ میں جاہل ہی ہے وہ آدمی. میں تو سمجھتا ہوں اس سے بھی گرا ہوا آدمی ہے، جو یہ بول رہا ہے کہ میں سچوالا جی کے ساتھ کو پوچھنا چاہتا ہوں، یا بات کرنا چاہتا ہوں، یا ان کے ساتھ ڈیبیٹ کرنا چاہتا ہوں، بحث کرنا چاہتا ہوں. مطلب دیکھیے آپ اس کو جو ہے اس نے کبھی سنا بھی نہیں ہوگا یہ سب ڈگریز. تو میں تو درشکوں کے اوپر چھوڑتا ہوں، کیا وہ آدمی کو کیا سچوالا جی کے سامنے لے کے آ کے کیا بات کروانا چاہیے.